अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीज़ादा। आज मैंने इमरान खान साहब का, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का एक इंटरव्यू किया जो 92 न्यूज़ पे चला 9 और 8 बजे के दरमियान। ये रिकॉर्ड किया गया था कोई तकरीबन 6 और 7 बजे के दरमियान। 40 मिनट का इंटरव्यू था। फॉर्चुनेटली इसमें कोई डिडक्शंस या एडिटिंग नहीं हुई। जिस तरह से ये रिकॉर्ड हुआ था उसी तरह से ये इंटरव्यू चल सका, थैंक्स टू 92 न्यूज़। क्योंकि आजकल ये बहुत हो रहा है कि खान साहब का इंटरव्यू 5-6 मिनट ज़्यादा रिकॉर्ड किया जाता है, क्योंकि उसमें टेलीविजन चैनल्स को कैंची जो है बाद में चलानी होती है। आपने देखा होगा कि उनका कोई लाइव इंटरव्यू जो है उसकी इजाज़त नहीं है। लेकिन फॉर्चुनेटली इस इंटरव्यू में, टू द बेस्ट ऑफ माई जजमेंट, चूंकि मैंने इंटरव्यू ज़ाहिर रिकॉर्ड भी किया, उसके बाद मैंने इसको 8 से 9 बजे के दरमियान देखा, और इसमें कोई किसी किस्म की कटिंग नहीं हुई। इसमें जितने कमेंट्स जो कुछ उन्होंने कहा वो सब स्क्रीन के ऊपर चला गया। सो आप समझ सकते हैं कि ये अच्छा। और ये इंटरव्यू ऐसा भी नहीं है कि इसमें उन्होंने कुछ कहा नहीं, इसमें बहुत कुछ उन्होंने कहा भी। और इसमें नंबर ऑफ इश्यूज जो हैं वो उठे हैं, जिनको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। किसी हद तक तो इसमें बहुत से उन इश्यूज ने एको किया जो एक दिन पहले मैंने अपने वीलॉग में, जब उन्होंने 8 या 9 टेलीविजन एंकर्स के साथ मुलाकात की थी और जिन इश्यूज की तरफ उन्होंने इशारा किया, वो इश्यूज भी आज के इस इंटरव्यू में टच अपॉन हुए। लेकिन लॉन्ग मार्च क्या चीज़ है, लॉन्ग मार्च क्या होगी, इलेक्शंस किस तरह से होंगे, साइफर का क्या मामला है, लीक्स का क्या मामला है, और आने वाले वक्त को और हालात को इमरान खान किस तरह से देख रहे हैं, क्या उनको कोई यकीनी सूरत हाल नज़र आ रही है या उनको भी हम सब की तरह एक अनसर्टेनिटी नज़र आती है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बिकॉज बहुत ज़्यादा लोग पाकिस्तान के कमेंटेटर ऐसे हैं, जो कॉलमनिस्ट हैं, ये कमेंटेटर हैं, वीलॉगर्स हैं, वो हमें बहुत ज़्यादा सर्टेनिटी हर हर दिन, हर 24 घंटे के बाद या 12 घंटे के बाद वो हमें एक यकीनी किस्म की सूरत हाल दिखाने की कोशिश करते हैं, विच इज़ इन फैक्ट द इमोशनल रिक्वायरमेंट ऑफ द पीपल हु वॉच देम और लिसन देम। लेकिन क्या वाकई कोई यकीनी सूरत हाल हमारे सामने, इस पर भी मैं बात कर लेता हूँ। सो जो नंबर ऑफ इश्यूज हैं मैं एक एक करके आपके सामने लेके आता हूँ। सबसे पहले तो जब ये इंटरव्यू शुरू हुआ तो मैंने फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को मुबारकबाद दी कि आपका केस जो था कंटेम्प्ट का, जो कई हफ्तों से चल रहा था, उसे आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब अतर मनल्ला साहब ने उसे ख़त्म कर दिया। जिनका कहना था कि बज़ाहिरन प्राइमा फसाए कंटेम्प्ट हुई तो थी, लेकिन इमरान खान साहब का जो बिहेवियर है, जिस तरह से वो एडिशनल सेशन जज जेबा साहिबा की अदालत में गए, जिस तरह से उन्होंने उसकी एक्सप्लेनेशन दी, जो कुछ उन्होंने कहा किया, अपने आप को जिस तरह से कंडक्ट किया, उसमें उनकी जो एक्सप्लेनेशन है वो काफ़ी है। और देयर फॉर इस शो कॉज नोटिस को विड्रॉ करने का फैसला जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कर लिया। तो जब मैंने इसका जिक्र किया तो इमरान खान साहब ने बहुत एक कॉशियस और क्विक कमेंट किया। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस अतर मनल्ला जो हैं, वो, उनका कहने का मकसद ये था, एग्जैक्ट वर्ड्स उनके नहीं है, लेकिन उनका कहने का मकसद ये था कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है, उन्होंने, वो उस किस्म के एक जज और जस्टिस हैं जिनके डिसीजंस जो हैं वो बोलते हैं। एंड दैट्स अ ह्यूज कमेंट। मैं समझता हूँ कि एक हिस्टोरिकल कमेंट है, और बहुत जल्दी हम समझते हैं कि चीफ जस्टिस अतर मनल्ला विल बी एलिवेटेड टू द बेंच इन द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। और उसके बाद फिर देखें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कौन उन्हें रिप्लेस करता है। बहरहाल ये तो एक इनिशियल कमेंट था। अब जो इश्यूज हैं, मेरा एक मुद्दा उनके साथ ये था कि आपने पाकिस्तान को करप्शन वर्सेस नॉन करप्शन में जो डिवाइड कर रखा है, इसी वजह से आपके रास्ते में बहुत ज़्यादा दुश्वारियां हैं। बिकॉज करप्शन जो है वो पाकिस्तान के बॉडी पॉलिटिक के अंदर, पाकिस्तान के इंतज़ामी ढांचे के अंदर करप्शन बहुत डीप है, बहुत डीपली इंट्रेंच है। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि पाकिस्तान का शायद 80-90% इंतज़ामी ढांचा चलता ही करप्शन के ऊपर है। तो उस पर इमरान खान साहब का इस्तदलाल ये था कि करप्शन जिस तरह की और जिस नहज की और जिस लेवल की पाकिस्तान के अंदर एग्जिस्ट करती है, ये पाकिस्तान की रियासत के लिए एक एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है। ये एग्जिस्टेंशियल प्रॉब्लम है पाकिस्तान के लिए। अगर ये करप्शन ऐसे ही जारी रहेगी तो पाकिस्तान की रियासत की, इस नेशन स्टेट की जो एग्जिस्टेंस है, इसका जो वजूद है, वो खतरे में पड़ सकता है। ये कैसी चीज़ है जो मैं आप सबके लिए डिबेट के लिए छोड़ देता हूँ, जो आप इस पर कमेंट करें। बिकॉज बहुत से लोग पाकिस्तान में जो अशराफिया में से हैं, सिविल सोसाइटी में से हैं, मीडिया में हैं, इंतजामी ढांचे से हैं, वो समझते हैं कि करप्शन तमाम दुनिया में है, और ख़ास करके जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, इंडिया है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, खुद चीन है, या बहुत ज़्यादा करप्शन है। तो क्या पाकिस्तान में जिस तरह की पॉलिटिकल करप्शन है और एडमिनिस्ट्रेटिव करप्शन है, ये एक नेशन स्टेट की प्रोग्रेस के साथ कंपेटेबल है? क्या इस किस्म की करप्शन के होते हुए एक नेशन स्टेट बढ़ सकती है, आगे तरक्की कर सकती है, सर्वाइव कर सकती है? ये क्वेश्चन मैं आप सबके लिए छोड़ देता हूँ। अब आते हैं इस चीज़ के ऊपर, जो साइफर का क्वेश्चन है, जो आपने देखा कि फ्राइडे की शाम के वक्त
शहबाज शरीफ साहब की कैबिनेट ने ये फैसला किया कि इमरान खान और उनके फॉर्मर प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान, शाह महमूद कुरैशी वगैरह के खिलाफ एक इंक्वायरी की जाए। सुनने में ये भी आता है कि हुकूमत ये सोचती है, ये कह रही है, ये कहीं गौर हो रहा है कि आर्टिकल 6 यानी ट्रीजन का एक केस जो है वो इमरान खान के खिलाफ दर्ज हो सकता है, इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर या प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर साइफर की वो कॉपी जिसको प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जिसका जिक्र करते रहे हैं, जो प्राइम मिनिस्टर हाउस की कॉपी थी, वो नहीं मिली है, तो इसलिए एक केस हो सकता है। अब इसमें इमरान खान साहब जो हैं वो इसको बड़े मज़ाही अंदाज से देखते हैं। वो कहते हैं कि भाई ये जो साइफर की प्राइम मिनिस्टर हाउस की कॉपी अगर नहीं भी मिली तो क्या हो गया, बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल तो वो साइफर डीक्लासिफाई हो चुका था और उसका मिलना ना मिलना या उसका किसी के हाथ में लग जाना जो है वो तो बेसिकली ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में जब उसको तो वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफवर्जी नहीं बनती। लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट इमरान खान साहब का ये है कि उसकी मास्टर कॉपी जो है वो पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस के अंदर मौजूद है और वहाँ से जितनी मर्जी कॉपियाँ उसकी बनानी है वो बना सकते हैं। वो ये भी कहते हैं कि उसकी कॉपी प्रेसिडेंट हाउस में भी मौजूद है, उसकी एक कॉपी जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भेजी गई थी, उसकी कॉपी पाकिस्तान के स्पीकर के पास भी थी। और मुझे ऑफिशियल्स ने ये बताया है एक दिन पहले, जो मैंने पिछले व्लॉग में जिसका जिक्र किया था, कि ये जो साइफर, बेसिकली साइफर है क्या? साइफर को आप मुरासला कह दें, लेटर कह दें, खत कह दें, डिस्पैच कह दें, कम्युनिके कह दें, ये बेसिकली तौर पर वो मैसेज या पैगाम है जो अमेरिकन अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो हैं उन्होंने एक फॉर्मल मीटिंग के अंदर, जिसके मिनट्स रिकॉर्ड किए गए, जिसमें उनके साथ दो और अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट के ऑफिशियल भी थे, 7 मार्च 2022 में। और पाकिस्तान के एम्बेसडर असद मजीद साहब जो हैं उनके साथ भी दो ऑफिशियल मौजूद थे मिनट टेकिंग के लिए। वहाँ एक ऑफिशियल मैसेज और कम्युनिके जो है वो दिया गया, और इस किस्म के मैसेजेस जब भेजे जाते हैं फॉरेन मिशन से तो उनको इनक्रिप्ट किया जाता है, जिसको ट्रिपल कोडेड इनक्रिप्शन कहते हैं। और ये जो इनक्रिप्टेड मैसेज है उसके लिए मतलब उसको आप साइफर उसको कहते हैं जो कोडेड लैंग्वेज में आता है। तो ऐसा मैसेज जो है वो पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस में रिसीव हुआ, और एट द सेम टाइम ये मैसेज या तो रिसीव ही होता है पाकिस्तान आर्मी चीफ के पास, पाकिस्तान के डीजी इंटेलिजेंस के पास, पाकिस्तान के चेयरमैन जॉइंट चीफ्स के पास, या फौरी तौर पे इसकी कॉपीज उनसे शेयर कर ली जाती हैं। बट बेसिकली कोई 7 या 8 जगहों पे ये शेयर होता है। पाकिस्तान के फॉरेन सेक्रेटरी, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ, पाकिस्तान के आर्मी चीफ, डायरेक्टर जनरल सर्विसेज इंटेलिजेंस डीजी आईएसआई, उसके अलावा ये प्राइम मिनिस्टर हाउस में शेयर होता है। और ये भी हमारे नॉलेज में है कि फॉर सम रीजन नॉट वेल अंडरस्टूड प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान तक ये बहुत देर से पहुंचा, उनसे ये शुरू में शेयर नहीं हुआ। उनको कुछ दिनों के बाद, 1 या 2 दिन के बाद इसकी एग्जिस्टेंस की खबर मिली, फिर ये उन तक पहुंचा। और उसके बाद जैसा कि हम इल्ज़ाम लगा सकते हैं और पीएमएल लगाती है कि इमरान खान ने इससे सियासी तौर पर फ़ायदा उठाने की कोशिश की। ठीक है, और फिर दरमियान में हम ये भी वाकिफ हैं कि चंद दिन पहले तक पीएमएलएन की लीडरशिप और पीडीएम की लीडरशिप मार्च से लेकर सितंबर के आखिर तक ये वो कहती रही कि ये साइफर जो है ये एग्जिस्ट ही नहीं करता, ऐसा कोई मैसेज है ही नहीं, ये इमरान खान का एक मफरूज़ा है। कम से कम मार्च में, अप्रैल में, मई में तो ये बयानिया बहुत था, आहिस्ता आहिस्ता इसमें तब्दीली जो है आती रही। लेकिन इस वक्त इमरान खान ये कहते हैं कि इसकी कॉपीज मौजूद है, आपने जितनी मर्जी कॉपीज इसकी बनानी है बना लें। जो ऑफिशियल्स हैं पाकिस्तान के उन्होंने भी मुझे कंफर्म किया कि इसकी कॉपीज जो है हर तरफ मौजूद है, 7-8 कॉपीज मौजूद है, ये कोई मसला ही नहीं है। तो मैंने फिर पीएमएलएन के एक बड़े सोबर जो मेंबर हैं प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के कैबिनेट के, उनसे मैंने पूछा कि भाई मामला आखिर है क्या, जब इसकी मल्टीपल कॉपीज एग्जिस्ट करती हैं और ऑफिशियल्स कंफर्म करते हैं कि एग्जिस्ट करती हैं, तो हुकूमत का मुद्दा और केस है क्या? ये कैबिनेट किस किस्म की इंक्वायरी, मुकदमा और केस और आर्टिकल 6 ये क्या मामला है? तो उस पर उनका कहना यह था कि जी ठीक है कि कॉपीज एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन हमारा जो आर्गुमेंट है, मुद्दा हमारा ये है कि ये जो कागज़ गुम गया है, ये जो एक प्राइम मिनिस्टर की कॉपी थी, ये गुम गई है, गलत हाथों में लग सकती है, ये पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी की एक बहुत बड़ी खिलाफ वर्जी है कि किसी के हाथ में इसको नहीं लगना चाहिए, और ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की भी खिलाफ वर्जी। यही वो चीज़ है जो मैंने फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से पूछी कि ये पीएमएलएन का मौकफ है। उस पर उनका कहना है कि ये तो डीक्लासिफाई हो चुका था, तो इस पर ये आर्गूमेंट लगता ही नहीं है। और अगर आपको नेशनल सिक्योरिटी पाकिस्तान की ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की इतनी परवाह है, तो फिर इमरान खान और उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान की जो टेलीफोनिक कॉन्वर्जेशन है वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में कवर होती थी, और वो जो अगर लीक हो जाती है
जो इमरान खान साहब, तो वो फिर वहाँ पे इस हुकूमत को चाहिए उसकी इंक्वायरी करवाए, वहाँ लोगों को सजा दे। और वहाँ उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान की जो स्टेट एजेंसीज हैं, ये उनकी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप बहुत से लोगों को पकड़ लेते हैं, उनको समझाते हैं, मारते पीटते हैं, लेकिन ये जो प्रिंसिपल आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इस किस्म की जो ऑफिशियल कम्युनिकेशन है इससे लीक नहीं होना चाहिए। मैंने उनसे ये भी सवाल उठाया कि PMLN के लोग ये समझते हैं कि जो डार्क वेब के ऊपर लीक्स हुए वो पहले कोई आपका हमदर्द कर रहा था और बाद में जो लीक हुए हैं वो PMLN के किसी हमदर्द ने किए हैं, या उनकी तरफ से किए गए हैं, किसी और की तरफ से किए गए। उस पर इमरान खान साहब पहले चुप रहे और उसके बाद उसका कोई क्लियर जवाब उन्होंने नहीं दिया कि पहले लीक करने वाला कौन था। बट उन्होंने ये कहा कि जो लीक उनका और आजम खान प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू द प्राइम मिनिस्टर का लीक हुआ है, ये तो इसे कहते हैं, इससे कई हफ्तों या महीनों पहले अंसार अब्बासी साहब के पोजेशन में था, और अंसार अब्बासी साहब ने इस हवाले से लिखा भी था और क्लेम्स भी किए थे, ये कह के उन्होंने बात जो है वो खत्म कर दी। तो ये तो बात साइफर की है, टू द बेस्ट ऑफ माई अंडरस्टैंडिंग एंड जजमेंट ये एक नॉन इशू है। और द फैक्ट दैट इसको हुकूमत वक्त जो है शहबाज शरीफ साहब की, वो इसको एक इशू में कन्वर्ट करना चाहती है, इसके ऊपर शायद कोई FIR करना चाहती है, इंक्वायरी करना चाहती है, इट ओनली रिफ्लेक्ट्स द लेवल ऑफ डेस्परेशन एंड फ्रस्ट्रेशन इन द प्राइम मिनिस्टर हाउस एट द मोमेंट, या गवर्नमेंट के अंदर, कि वो चाह रहे हैं कि कोई चीज़ किसी तरह से ऐसी मिल जाए जिसके नतीजे में इमरान खान के खिलाफ एक FIR बने, उनकी कोई डिस्क्वालिफिकेशन हो, उनको मजीद मुकदमात में फंसाया जा सके। क्योंकि अब तक तो मेरा ख्याल 1 दर्जन के करीब ऐसे मुकदमात हैं जिनमें इमरान खान को या तो पुलिस के सामने हाजिर होना पड़ा, या सेशन कोर्ट्स में जाना पड़ा, या उनको हाई कोर्ट्स पे जाना पड़ा। तो ये तो वो बात होगी। अब हम आ जाते हैं लॉन्ग मार्च के ऊपर। जो मैं वहां से मैं जब एंटर कर रहा था बनी गाला के अंदर, जो चेयरमैन का एक पेविलियन के चेयरमैन का एक ऑफिस है, जब मैं उसकी तरफ वॉक कर रहा था तो वहाँ एक मीटिंग खत्म हुई, और वो उस मीटिंग से फैसल वाड़ा साहब भी बाहर जा रहे थे, शेख रशीद साहब भी बाहर जा रहे थे, और भी लोग जा रहे थे जो मुझे याद नहीं है। तो मैंने शेख रशीद साहब से पूछा कि इमरान खान साहब से क्या सवाल पूछने चाहिए। तो शेख रशीद साहब ने कहा सवाल तो एक ही है कि लॉन्ग मार्च जो है वो कब करनी है, और फैसला जो है वो कब करना है, एक ही जो है वो क्वेश्चन बनता है। तो अब उस क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं कि मैंने इमरान खान साहब से पूछा कि आपने एक लारा लगा के रखा है गुज़िश्ता कई हफ्तों से पूरी पाकिस्तानी कौम को, मीडिया को, पूरी दुनिया को, कि आप एक लॉन्ग मार्च करने वाले हैं, लॉन्ग मार्च की तैयारी कर लें, डिस्ट्रिक्ट कमेटीज उसकी तैयारी कर लें, PTI की जो जितनी तहसील और डिस्ट्रिक्ट लेवल की जो पार्टीज़ के जो यूनिट्स हैं वो उसकी तैयारी कर लें, पूरी कौम उसकी तैयारी करने वाले और कर ले, और बहुत जल्दी मैं एक कॉल दे दूंगा। लेकिन कॉल आप देते नहीं है। ज़रा ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और रेलिवेंट क्वेश्चन था इस इंटरव्यू के हवाले से। अब उसका इमरान खान साहब ने जो जवाब दिया वो बहुत इंटरेस्टिंग है। पहला उसका इंटरेस्टिंग पॉइंट, जो शायद इंटरव्यू को बज़ाहिरन सुनने वाला जो है उसको इग्नोर कर सकता है आसानी से, उन्होंने कहा कि ये जो लॉन्ग मार्च है ये एक कड़ी है, ये एक एग्जैक्ट वर्ड उनका है, ये एक इवेंट है उस ओवरऑल स्ट्रगल में जिसे वो हकीकी आज़ादी की जदोजहद समझते हैं। दिस इज एन इम्पोर्टेंट पॉइंट। इमरान खान इस लॉन्ग मार्च को कोई टोटलिटी में नहीं देखते, वो इसको एक फाइनल बैटल के तौर पे नहीं देखते, वो इसको कोई एक ही चीज नहीं समझते, वो ये नहीं समझते कि दिस इज द एंड ऑफ इट समथिंग, दिस इज वो इसको एक आखिरी मार्के के तौर पे नहीं देख रहे, बल्कि इसको वो मुख्तलिफ चीज़ों के एक हकीकी आज़ादी की जो जदोजहद का जो प्रोसेस है उसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट, अहम कड़ी और इवेंट के तौर पे देखते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बिकॉज इससे पहले हम मसलसल इसको डिस्कस करते रहे हैं कि लॉन्ग मार्च शायद इस्लामाबाद पे हर तरफ से एक धावा है। मैंने बल्कि सवाल नहीं पूछा कि क्या ये एक लीनियर चीज है, लीनियर से मतलब है कि क्या ये एक ऐसी चीज है जिसके नतीजे में एक क्लैश और कॉन्फ्लिक्ट होगा, जैसे एक ट्रेन एक लीनियर ट्रैक के ऊपर आती है या एक मोटरवे के ऊपर एक लीनियर तरीके से आगे जाते हैं। तो मैं उनसे समझना चाहता था, तो उनके जवाब से ही पता चलता है कि ये लीनियर नहीं है, ये एक मल्टी डायमेंशनल किस्म की एक चीज होगी जो गालिबन सिर्फ इस्लामाबाद में नहीं होगी बल्कि मुल्क भर में हो सकती है। अब जो चीज उन्होंने कही कि मैं इस स्टेज पे रिवील नहीं कर सकता कि लॉन्ग मार्च में मैं क्या करूंगा, वो एक दिन पहले भी ये कह चुके थे एंकर्स के साथ बात करते हुए कि राना सनाउल्लाह और उनकी टीम ने जो कुछ करना है वो हमें उसका पूरा अंदाजा है। अब ये भी इमरान खान साहब का एक गलतफहमी हो सकती है, क्योंकि वो समझते हैं कि राना सनाउल्लाह ने जो कुछ किया 25 मई को और 24 मई को, जब पंजाब की हुकूमत भी PMLN के पास थी, तो अब भी वो वही चीज करना चाहेंगे। बल्कि इमरान खान साहब की असम्पशन ये है कि राना साहब के कार्ड्स वही हैं। वो कहते हैं कि मेरे पास क्या कार्ड्स हैं, मेरी क्या हिकमत अमली होगी, मैं कैसे इसको लेकर चलूंगा, ये राना साहब को और PMLN को नहीं पता, लेकिन इस स्टेज पे मैं इसको रिवील नहीं कर सकता। अब फर्क ये पड़ गया है प्रिंसिपल तौर पे कि 24-25 मई को जब इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च की, बेसिकली पीसफुल लॉन्ग मार्च करना चाहते थे, तो पंजाब के अंदर
ایک بہت بروٹل کریک ڈاؤن کیا رانا ثناءاللہ نے اور پنجاب کی انتظامیہ نے، جس میں عطا تارڑ صاحب اس وقت غالباً انٹیریئر منسٹر تھے، جس میں لوگوں کے گھروں میں گھس کے ان کو گرفتار کرنے، خوفزدہ کرنے کی کوشش کی گئی، جس کے نتیجے میں پنجاب میں خوف و ہراس تھا، اور کسی کو بھی ساؤتھ پنجاب سے کچھ جتھے یا لوگ یہاں پہنچ سکے تھے، ادروائز پی ٹی آئی کے لوگ اور سپورٹرز جو ہیں وہ پنجاب سے اسلام آباد نہیں پہنچ سکے تھے. جو لوگ آئے تھے وہ میسو تعداد میں وہ خیبر پختونخوا سے آئے تھے، اور ساؤتھ پنجاب سے سینیٹر اون عباس کے ساتھ چند سو لوگ جو ہیں وہ یہاں پہنچ سکے تھے. تو اب فرق یہ ہے کہ اب پنجاب کے اندر بھی عمران خان کی حکومت ہے، خیبر پختونخوا میں بھی ان کی حکومت ہے، آزاد کشمیر میں بھی ان کی حکومت ہے، گلگت بلتستان میں بھی ان کی حکومت ہے. لیکن میری ہنچ و فیلنگ یہ ہے کہ وہ کوئی بھی وائلنٹ قسم کا کلیش اور کانفلکٹ نہیں کرنا چاہتے. وہ ایک بہت میسو موبلائزیشن کرنا چاہتے ہیں، جو انہوں نے کہا کہ اتنے لوگ نکلیں گے، اتنی ہیومینٹی ہوگی، اتنے زیادہ بڑی تعداد میں لوگ نکلیں گے کہ جو کبھی اس سے پہلے دیکھے نہیں گئے. تو میری ایک جو ہنچ ہے یا میری سجیشن بھی اس کو سمجھ لیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی تعداد میں عمران خان اسلام آباد کے گرد لوگوں کو موبلائز کر سکتے ہیں، اور شاید ان کو چاہیے کہ سارے نیشنل میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا کو انوائٹ کریں کہ وہ اس ہیوج پبلک ہیومن موبلائزیشن کو، پولیٹیکل موبلائزیشن کو دیکھیں، اسے ریکارڈ کریں. اسے اسینشلی پیسفل ہونا چاہیے، لوگوں کے پاس پھول ہونے چاہیے، روز ریولوشن کی طرح پانی کی بوتلیں ہونی چاہیے، جگہ جگہ اس کے حوالے سے تقریریں ہونی چاہیے، اس کی فلمیں بننی چاہیے، اس میں میوزک ہونا چاہیے، اس میں گانا ہونا چاہیے، اس میں ترانے ہونے چاہیے. لیکن اسے اسلام آباد کے اندر شاید انٹر نہیں کرنا چاہیے یا اس پہ دھاوا نہیں بولنا چاہیے. بیسکلی طور پہ عمران خان کو اپنی ایبلٹی ٹو موبلائز دی پاکستانی پبلک، وہ پاکستان کو، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، پاکستان کے میڈیا کو، پاکستان کی سوسائٹی کو، پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو اور دنیا بھر کے میڈیا کو عمران خان کو دکھانا چاہیے کہ ان کے پاس اس وقت کتنی پاپولر پولیٹیکل سپورٹ ہے، اور وہ ہی مینز بزنس، ہی مینز اے ڈیل. ان کو عمران خان کو ایک اس اسٹیج پہ، عمران خان کو، تحریک انصاف کو ایک ڈیل چاہیے. یہ ڈیل انٹرنل بھی ہے اور یہ ڈیل در حقیقت ایکسٹرنل بھی ہے. انٹرنل پاکستان کے نظام سے اور اسٹیبلشمنٹ سے عمران خان کو ایک ڈیل چاہیے. ایکسٹرنلی عمران خان کو امریکہ کو اور برطانیہ کو یہ دکھانا ہے کہ دیکھیے میرے پاس ایک ہیوج پبلک مینڈیٹ ہے، اور اگر آپ کو جن بھی معاملات میں بات کرنی ہے vis-a-vis the role of West and the role of China، آپ کو مجھ سے بات کرنی پڑے گی. بات کو کھل کے کرنا چاہیے. اب 6 مہینے ہو گئے ہیں، بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کو ڈیل چاہیے ویسٹ کے ساتھ، کہ پاکستان کا ویسٹ کے ساتھ کیا ریلیشن شپ ہوگا، پاکستان کا چین کے ساتھ کیا ریلیشن شپ ہوگا، اور پاکستان کو ایک انٹرنل ڈیل چاہیے کہ پاکستان کے پولیٹیکل پروسیس کے اندر پولیٹیکل پارٹیز کا کیا رول ہوگا، ڈیموکریسی کا کیا رول ہوگا، الیکشنز کس طرح کے ہوں گے، کیا حکومتوں کو کام کرنے دیا جائے گا کہ نہیں دیا جائے گا. یہ وہ انٹرنل ڈیل ہے. یا میں ایک چھوٹی سی اگر ڈائگریشن کر دوں تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ سب کے لیے، پاکستان کے میڈیا کے لیے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے بڑا فائدہ ہو جائے گا اس چیز سے. جب میں لندن اسکول آف اکنامکس میں اپنا ماسٹرز پروگرام کر رہا تھا، دیٹ واز MSc/MPhil ان جس کا مین کور تھیم تو میڈیا ریگولیشن تھی، بٹ دیٹ واز اے سبجیکٹ آف ریگولیشن. یہ لا اسکول کے ساتھ تھا، لندن اسکول آف اکنامکس کے لا ڈپارٹمنٹ کے ساتھ تھا. تو ہمیں بہت سا مٹیریل پڑھنے کے لیے دیا جاتا تھا جو بیسٹ لٹریچر اویلیبل تھا ریگولیشن کے اوپر. ریگولیشن مینز ہاؤ ڈو یو ریگولیٹ. کہنے کو تو میڈیا ریگولیشن پہ سبجیکٹ تھا، لیکن دیٹ واز آلسو دی پولیٹیکل ریگولیشن آف سوسائٹی، پولیٹیکل آرڈرس. وہاں ایک امریکن سوشولوجسٹ چارلز ٹلی جو کولمبیا یونیورسٹی سے وابستہ تھے، جب میں کولمبیا میں تھا تو میں نے ان کا مٹیریل نہیں پڑھا، ان کی کلاسز نہیں لیں. ان کی ڈیتھ ہوئی ہے 2008 میں. وہ کولمبیا یونیورسٹی سے 2008 تک وابستہ رہے. ہی واز ون آف دا موسٹ ریسپیکٹڈ امریکن سوشولوجسٹ آف دی 20th century. اچھا، اب چارلز ٹلی جو ہیں، ان کی جو ریڈنگز میں نے LSE میں، لندن اسکول آف اکنامکس میں پڑھی، اس میں ایک بہت انٹرسٹنگ پیپر تھا جس میں آرگومنٹ یہ تھا کہ ڈیموکریسی کا جو پروسیس اور ایولیوشن ہے اور جو لوگوں کی رائٹس کی جو اسٹرگل ہوتی ہے، اس میں ایک ہیجمن کا ایک ہونا، ایک سوورن کا ہونا بہت ضروری ہے. فرسٹ آف آل کسی ریاست میں، مملکت میں، جغرافیکل ٹیریٹری کے اندر اگر ایک ہیجمن ہوگا، ایک سوورن ہوگا جو اس کو کنٹرول کر لیتا ہے پوری ریاست کو فرام ون اینڈ ٹو دی ادر اینڈ، تو آپ بہت بہتر طریقے سے پبلک جو ہے اور لوگ جو ہیں وہ اپنے رائٹس کی اسٹرگل کر سکتے ہیں اس سوورن کے خلاف، بیکاز سوورن ان کنٹرول ہے اور سوورن سے آپ نیگوشیٹ کرتے ہیں. یہ بہت انٹرسٹنگ پوائنٹ. سو دا فیکٹ کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے، پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ فرام ون کارنر آف دی ادر کارنر آف پاکستان ان کنٹرول ہے آف دی جیوگرافی آف پاکستان،
یہ کوئی نیگیٹو چیز نہیں ہے, یہ ایک بڑی پازیٹیو چیز ہے. اس کا نیگیٹو جو کنورس ہے وہ آپ سمجھیں, اس کو آپ یہ نہ سمجھیں کہ کسی نے کوئی میرا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیا ہے. کوئی پچھلے 1-1.5 مہینے سے میرا خیال ہے کسی نے کال بھی نہیں کی, نہ کہیں کسی نے ملاقات کے لیے بلایا, نہ کسی نے سمجھانے کی کوشش کی ہے. تھنگس ہیو چینج فار دا بیٹر ہیئر, ایٹ لیسٹ ابھی یہی لگتا ہے. تو کوئی سافٹ ویئر اپڈیٹ کی بات نہیں ہے. میں بیسکلی ایک آئیڈیا آپ کے دینا چاہتا ہوں, اور آئیڈیا جو ہے دیٹ ول ریئلی ہیلپ یو انڈرسٹینڈ, اٹس اے ویری ہوپ فل آئیڈیا, کہ اگر سوورن نہیں ہوگا تو کیوس ہوگا. آپ امیجن کریں اگر سوورن نہیں ہوگا تو خیبر پختونخوا میں کیا ہوگا, فاٹا میں کیا ہوگا, کراچی میں کیا ہوگا, بلوچستان میں کیا ہوگا. تو دا فیکٹ کہ ایک سوورن جو ہے وہ ان کنٹرول ہے, اور وہ سوورن جو ہے اس کی طاقت ہے, اور اس سوورن کے سامنے آپ اپنا کیس رکھ سکتے ہیں, پلیڈ کر سکتے ہیں, اسے سمجھا سکتے ہیں, اس کو اپنی پبلک پریزنس دکھا سکتے ہیں, پبلک موبلائزیشن دکھا سکتے ہیں. اکارڈنگ ٹو پروفیسر چارلز ٹلی, دس از دی مومنٹ جہاں پر ایک پاپولیشن یا ایک پالیٹکس جو ہے, وہاں پہ لوگ جو ہیں, جو لوگ ہیں, وہ اپنے لیے اپنے رائٹس جو ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں. بیکاز اور سوورن پاکستان کا کوئی ایسا ان سویلائز بھی نہیں ہے. پاکستان کا سوورن جو ہے وہ کوئی میڈیول ایرا کا کنگ نہیں ہے, بروٹل قسم کا. پاکستان کے سوورن نے اب تک جو کچھ بھی کیا ہے وہ بڑی لمٹس کے اندر ہی کیا ہے, اس کو بڑا سمجھنے کی ضرورت ہے. سو ایسے سوورن کے ساتھ آپ نیگوسیشن کر سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے اندر جو ایک ٹرائی پارٹائٹ قسم کی نیگوسیشن ہو رہی ہے وہ در حقیقت سوورن کے ساتھ ہو رہی ہے. ایک طرف تحریک انصاف اپنی پاپولیرٹی سے عمران خان پریشر ڈال رہے ہیں, دوسری طرف ایک سوورن ہے جو اسے دیکھ رہا ہے, ریگولیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے, صورتحال کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے, اس کو اپنا پوائنٹ آف ویو دینے کی کوشش کر رہا ہے. اور تیسری طرف ایک پی ایم ایل این لیڈ پی ڈی ایم گورنمنٹ ہے جو اپنے انٹرسٹ کو پلیڈ کرنا چاہ رہی. اس سٹیج پہ کوئی بہت ہی بے وقوف ہوگا جو یہ سوچے گا کہ پرانا پاکستان جو ہے, جس میں نواز شریف صاحب یا شریف خاندان یا ڈینسٹیز جو ہیں ایبسولوٹ طریقے سے رول کر سکتے تھے, وہ واپس آ سکتا ہے. وہ پاکستان اب واپس نہیں آ سکتا. اب نیا ہی ایک پاکستان پیدا ہوگا تھرو دس نیگوسیشن بٹوین پی ایم ایل این, پی ٹی آئی اینڈ دا سوورن. اور سوورن یہاں پر ایک عدالت یا کورٹ یا جوری کی شکل میں موجود ہے جس کو فیصلہ کرنا ہے. الٹیمیٹلی سوورن جو ہے اس کو پاکستان کی اسٹیٹ جو ہے اس کی بقا عزیز ہے, یہ انڈرسٹینڈیبل ہے کہ عزیز ہے, ان کا اپنا سارا انٹرسٹ جو ہے اس اسٹیٹ کی کنٹینیوشن اور اس کی پراسپیرٹی سے منسلک ہے. تو یہ کوئی بہت نیگیٹو سچویشن نہیں ہے. یس اٹس ٹربلنگ بیکاز ہم اس پروسیس کو سمجھتے نہیں ہیں. اس پوائنٹ تک پہنچتے ہوئے ہمیں دیر بہت لگی ہے, 70 سال لگ گئے ہیں اس کو, یعنی اس پوری نیگوسیشن کے پروسیس میں. اب اس کو اس طرح سے بھی دیکھیں نا کہ اب یہ کنگ چارلز تھرڈ آپ کے سامنے آ گیا ہے برطانیہ میں. تو جو چارلز 1 اور چارلز 2 17 سینچری میں تھے وہ اور قسم کے بادشاہ تھے. اس بادشاہ میں اور اس بادشاہ کے درمیان میں زمین آسمان کا فرق ہے. اس بادشاہ کے کوئی دانت نہیں ہے, یہ سیریمونیل ہے, یہ آپٹکس کے پرپزز کے لیے ہے, یہ کنٹینیوشن کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اسی طرح اگر کل کو مریم نواز کہیں چیف منسٹر بن جائیں یا پرائم منسٹر بن جائیں, ان کے پاس اس قسم کا اوف اور پاور اور جلال نہیں ہوگا جو کبھی نواز شریف صاحب کے پاس تھا. وہ ایرا جو ہے وہ گزر گیا ہے. ہم ایک ڈیموکریٹک اسٹرگل میں ہیں. اگر اس ڈیموکریٹک اسٹرگل میں ہم کامیاب ہوں گے تو پاکستان کی جو اسٹیٹ ہے وہ کنٹینیو کرے گی. دیٹ واز اے سورٹ آف ڈائگریشن جو میں چاہتا ہوں اس کو انڈرسٹینڈ کرنا بہت ضروری ہے. اب ہم اس چیز کے اوپر آ جاتے ہیں کہ جو اکانومی ہے اس پہ عمران خان کے اس اسٹیج پہ کیا فیئرز ہیں, جس کا میں نے ایک دن پہلے بھی ذکر کیا. عمران خان کا فیئر بڑا کلیئر ہے. جب میں نے ان کو یہ کہا کہ اسحاق ڈار صاحب آپٹکس مینیج کریں گے, آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈالر 10 15 20 روپے کے قریب کم ہو چکا ہے, 15 سے 16 روپے شاید اس سے بھی زیادہ. اور پہلے ٹرانشے میں انہوں نے پیٹرولیم کی پرائسز کم کی ہیں, وہ بجلی کی پرائسز ہو سکتا ہے کم کر دیں, پھر ایک سیکنڈ وہ دفعہ, کیونکہ ان کے پاس اب اسپیس تو ہے پیٹرول کی پرائسز کم کرنے میں. یہ اور بات ہے کہ آئی ایم ایف ان کو ریزسٹ کرے گا, جیسے کہ ڈاکٹر مفتا اسماعیل کے ٹویٹ سے آپ کو اندازہ ہوگا. تو عمران خان صاحب کا جواب یہ تھا کہ فنڈامنٹلز میں تو کوئی تبدیلی آئی نہیں ہے. در حقیقت اگر ڈالر کی قیمت میں ریالٹی میں کمی آئے گی تو صرف اس وقت آئے گی جب ڈالر کہیں سے پاکستان میں آئیں گے. ادروائز ایوری تھنگ از آرٹیفیشل, اٹ از بینگ میڈ. یہ تو آپٹکس ہیں. اور اصل میں پاکستان کو جس چیز کی ضرورت ہے وہ ڈومیسٹک ویلتھ کریشن اور ویلتھ جنریشن ہے. بائی دا وے یہ ایک ایسی ٹرم ہے جس کو میں نے پاکستان کے میڈیا میں سب سے پہلے انٹروڈیوس کیا تھا, اور میں نے اس کو اسد عمر کے ساتھ ڈسکشنز میں ٹی وی پروگرام, اس سے پہلے پاکستان میں آپ نے کبھی یہ ٹرم جو ہے, اب تو سارا پاکستان ہی کہتا ہے ویلتھ جنریشن ویلتھ جنریشن, تو کوئی ویلتھ جنریشن کا نام کسی نے
17-18 سے پہلے یہاں لیا نہیں تھا زیادہ. بہرحال ان کا کہنا یہ تھا کہ یہاں ایک ڈومیسٹک ویلتھ جنریشن کی ضرورت ہے جو صرف اس وقت ہوگی جب پاکستان کی انڈسٹری کمپیٹیٹو ہوگی, وہ ایکسپورٹس کرے گی جیسے ہندوستان میں ہے, اور وہ یہاں پر ڈالر لے کے آئے گی. بالکل صحیح ان کا کہنا ہے. ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا, جب میں نے ان کو کہا کہ پی ایم ایل این کے سورسز ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ $32 بلین کے جو انفلوز ہیں وہ انہوں نے بائی اینڈ لارج نیگوشیٹ کیے ہیں, ارینج کیے ہیں. تو انہوں نے پوچھا کہاں سے آئیں گے وہ, میں نے کہا جی وہ آئیں گے فرام فرینڈلی کنٹریز, جو ہمیں بتایا گیا وہ آئیں گے فرام مانیٹری جو ڈیولپمنٹ ایجنسیز ہیں جیسے ورلڈ بینک ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے, اس کے علاوہ بانڈس فلوٹ کیے جائیں گے اور کمرشل بوروئنگ کی جائے گی. تو عمران خان صاحب نے کہا تو پھر بیسکلی قرضے ریز کیے جائیں گے. قرضے ریز کرنے کا مطلب ہے کہ تھوڑی دیر کے بعد جا کے ان قرضوں پہ آپ کو انٹرسٹ دینا ہوگا, اور قرضے ویلتھ جنریشن نہیں ہے, تو آپ صرف اپنے ٹائم پیریڈ میں یہ بریدنگ اسپیس میں تھوڑی دیر کے لیے اضافہ کرتے ہیں. سو یہ ان کی ایک پوزیشن تھی. مقصد ان کے کہنے کا یہ ہے کہ جب تک پاکستان میں ایک فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشنز کے نتیجے میں ایک ایسی حکومت نہیں آئے گی جس کے پاس میجورٹی ہوگی اسمبلی میں, نیشنل اسمبلی پارلیمنٹ میں, جو افیکٹو قانون سازی کر سکتی ہوگی, تب تک آپ پاکستان کی اکانومی کو نہیں ٹھیک کر سکتے اور ویلتھ جنریشن نہیں کر سکتے. خوف ان کا یہ ہے کہ یہ حکومت کوئی ایسی کمپرومائز ڈیل کر بیٹھے گی امریکہ اور امریکہ کے کنٹرولڈ جو گلوبل فائنینشیل آرکیٹیکچر ہے اپنے آپ کو ریلیف دینے کے لیے, اور اشارہ ان کا کلیئرلی یہی ہے کہ یہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی ایک ایسی چیز ہے جس کا اس وقت یہ حکومت سودا کر سکتی ہے. سافٹ طریقے سے کرے. لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ کسی کو اپنے یعنی ڈی نیوکلائزیشن کو لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنے نیوکلیئر ایسٹس کو بند کریں گے یا کسی کو پیش کر دیں گے. ایسا نہیں ہے. پالیسی چینجز بھی سافٹ طریقے سے آپ کو ڈی نیوکلائزیشن کی طرف لے جا سکتی ہیں, جس کی میں نے کچھ ایکسپلینیشن کل کے ویلاگ میں دی. پھر آخری میرا ان سے کوشچن یہ تھا کہ کیا یہ بھی الیکشن جلدی کروانا چاہیں گے ساگ ڈار صاحب آپٹکس وغیرہ مینیج کر کے. عمران خان صاحب از ویری کلیئر کہ یہ الیکشن جلدی نہیں کروانا چاہیں گے, اور یہ چاہیں گے کہ اس کو کھینچیں. اور پھر میں نے ان سے پوچھا کہ کیا کوئی سرٹینٹی ہے, کوئی یقینی صورتحال ہے کسی بھی چیز کے بارے میں. کیا مجھے تو لگ رہا ہے کوئی بھی نہیں ہے. تو ہی افرمڈ بائی سیئنگ دس کہ اس سٹیج پہ کسی بھی آؤٹ کم کی کوئی سرٹینٹی ایگزسٹ جو ہے نہیں کرتی ہے. تاہم اگر آپ کی آخری 5-10 منٹ دیکھیں اس انٹرویو کے تو عمران خان کلیئرلی فیور کرتے ہیں کہ اس حکومت کو نئے آرمی چیف کو اپوائنٹ نہیں کرنا چاہیے, جنرل باجوہ کو ہی کنٹینیو کرنا چاہیے ٹل دی الیکشنز, اور الیکشن کے بعد جو گورنمنٹ آئے اس کا یہ رائٹ ہے, مینڈیٹ ہوگا کہ وہ نئے آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کرے. تو یہ وہ انالیسس ہے اس انٹرویو کا جو کچھ میں نے آج کیا. آئی ہوپ اٹ ہیلپس یو بٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہو کیا رہا ہے.